प्रेज़ द लॉर्ड। मसीह यीशु में आपकी सलामती हो। जैसे कि अजीज़ों आपको पता है कि हम अपने हर दिन को कलाम मुक़द्दस को पढ़ने और दुआ के वसीले से शुरू करते हैं। सो आए आज के इस खूबसूरत दिन को मुक़द्दस पौलुस रसूल ने जो खत रोमियो की कलीसिया के नाम लिखा, उसका चौथा बाब उसकी 12वीं आयत से लेकर 15वीं आयत तक तलावत पाक कलाम को सुने। सो अजीज़ों, कलाम खुदा में यूँ लिखा है 12वीं आयत से 15वीं आयत तक, और उन मख्तूनों का बाप हो जो न सिर्फ मख्तून है बल्कि हमारे बाप इब्राहिम के उस ईमान की भी पैरवी करते हैं जो उसे नामख्तूनी की हालत में हासिल था, क्योंकि ये वादा कि वो दुनिया का वारिस होगा ना इब्राहिम से ना उसकी नस्ल से शरीयत के वसीले से क्या किया गया था, बल्कि ईमान की रास्तबाजी के वसीले से। क्योंकि अगर शरीयत वाले ही वारिस हों तो ईमान बेफायदा रहा और वाहद लाहासिल ठहरा, क्योंकि शरीयत तो गज़ब पैदा करती है और जहाँ शरीयत नहीं वहाँ अदैवल हुक्मी भी नहीं। मुक़द्दस पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने से हम तमाम सुनने वालों को खुदावंद के पाक कलाम के वसीले से बरकत मिले। आमीन। सो आए अजीज़ों, जो हिस्सा आज सुबह तलावत किया गया है इस पर थोड़ी देर के लिए गौर खोज करें। अजीज़ों, हमारे बाप इब्राहिम के उस ईमान की, अजीज़ों, इब्राहिम का ये ईमान एक सच्चा ईमान था। इब्राहिम का ईमान एक सच्चा ईमान था जिसने बर्दाश्त किया, यकीन किया, भरोसा किया था या भरोसा रखा, फर्माबरदारी की, कुव्वत पाई और खुदा के नाम को जलाल दिया। यही ईमान की वो किस्म है जो हमें खुदा के बेटे बनाती है। अगर हम चौथे बाब की 16वीं आयत से लेकर 21वीं आयत तक देखें तो हमें वाज़िया बयान मिलता है। सो हम खुदा के बेटे और बेटियां अगर कहलाना चाहते हैं तो अपने ईमान को मजबूत ईमान बनाएं, ताकि मैं और आप खुदा के बेटे और बेटियां बन सकें। आज सुबह मुझे और आपको इस बात पर यकीन करने की ज़रूरत है, भरोसा करने की ज़रूरत है, ताकि मैं और आप पूरे तौर से खुदावंद के नाम को इज़्ज़त और जलाल देने वाले बने, उसके नाम की तारीफ़, उसके नाम की तमजीद दिल और जान से करें, ताकि हम पूरे तौर से उसके कलाम के मुताबिक अपनी ज़िंदगियों को बसर करें। और आज सुबह मैं और आप इस बात पर यकीन करें, इस बात पर भरोसा करें, ताकि मेरा और आपका ईमान खुदा के जलाल, खुदा की कुदरत में बढ़ता जाए। सो अजीज़ों, हमें इस बात पर भी गौर करने की ज़रूरत है कि इब्राहिम का ईमान किस तरह सच्चा ईमान था, क्योंकि वो हर बात में साबित कदम था। मगर मैं और आप जिस तरह हमें खुदा के साथ चलना चाहिए हम नहीं चलते, और ना ही उसके कलाम के मुताबिक हम अपनी ज़िंदगी को बसर करते हैं। और आज सुबह मुझे और आपको इस बात पर गौर करने की ज़रूरत है, ताकि हम पूरे तौर से उसके नाम को इज़्ज़त और जलाल दें, उसके कलाम के मुताबिक अपनी ज़िंदगियों को बसर करें। और मुझे और आपको इस बात पर गौर करने की ज़रूरत है। सो अजीज़ों, हम इस बात पर सोचें, इस बात पर यकीन करें, भरोसा करें, खुदा का कलाम मुझे और आपको क्या हदायत करता है। हमें यकीन करने की ज़रूरत है, भरोसा करने की ज़रूरत है,
تاکہ ہم پورے طور سے اس کے نام کو عزت اور جلال دے سکیں۔ خدا مجھے اور آپ سب کو بڑی برکت دے، آمین۔ دعا کریں۔ قادر مطلق خدا ہم تیرا شکر ادا کرتے ہیں اس وقت کے لیے اور ان لمحات کے لیے جو تو بار بار ہماری زندگی کے اندر بخشتا ہے کہ تیرے پاک پوتر جلالی نام کو عزت اور جلال دیا جائے۔ جتنے تیرے بیٹے بیٹیاں جو تیرے سامنے جھکے ہوئے ان سب پر رحم کر، فضل کر اور اپنے آسمان کو کھول کے اپنی برکت کو نازل فرما اور اپنی برکات کو ہم پر نازل فرما تاکہ ہم پورے طور سے تیرے نام کو عزت اور جلال دیں۔ خداوند جتنے تیرے بیٹے بیٹیاں تیرے سامنے جھکے ہوئے ان سب پر رحم کر، فضل کر اور اپنے آسمان کو کھول کے اپنی برکت کو نازل فرما اور اپنی کسی نعمت کو ہم سے فراموش نہ کر۔ ہم تجھ سے کامل محبت رکھیں اور لائق طور پر تیرے پاک نام کی تعظیم کریں۔ اے خدا تو بڑا رحم کر، بڑا فضل کر اور بڑا کرم کر۔ اے قادر مطلق خداوند تیرا آسمان تیرے پیاروں کے لیے کھل جائے، تو اپنی برکات کو نازل فرما اور تیری برکت ایک ایک تیرے بندے بندی پر ٹھہر جائے۔ خداوند تو رحم کر، فضل کر اور بڑی برکت دے۔ ہم گھٹتے جائیں تو ہماری زندگیوں میں بڑھتا جائے۔ میں پوری دنیا کی بحالی سلامتی کی دعا کر، سب پہ کرم کر، سب پہ رحم کر اور اپنے کلام کے مطابق چلنے اور بڑھنے کی توفیق دے۔ تیرا شکر ہو اے خداوند خدا، تیرے رحم کو، تیری قدرت کو تیرے لوگوں کے لیے مانگتا ہوں۔ اے خداوند پوری دنیا کی بحالی سلامتی کی برکت کی دعا کرتے ہیں۔ اسرائیل یروشلم کی سلامتی چاہتے ہیں، کلیسیاؤں کی بحالی چاہتے ہیں، پاسبانوں کی بحالی کے لیے دعا کرتے ہیں۔ تو کرم کر، رحم کر اور بڑی برکت، ہم گھٹتے جائیں تو ہماری زندگیوں میں بڑھتا جا۔ اے خداوند تو رحم کر، فضل کر اور بڑی برکت دے۔ ہم اس دن کے لیے تیرے شکر گزار، گزری ہوئی رات کے لیے بھی تیرا شکر ادا کرتے اور تیرے نام کو عزت اور جلال دیتے ہیں۔ تیرا شکر ہو، ہم اس عبادت کو خدا باپ، بیٹے اور روح القدس کے نام سے شروع کرتے ہیں، آمین۔ تیرا شکر ہو خداوند تو رحم کر، جس نے ہمیں سکھایا اے ہمارے باپ تو جو آسمان پر، تیرا نام پاک مانا جائے، تیری بادشاہی ہے، تیری مرضی جیسے آسمان پر پوری ہوتی ہے زمین پر بھی ہو۔ ہمارے روز کی روٹی آج، جس طرح ہم اپنے قرض دار معاف کرتے تو بھی ہمارے قرض ہمیں معاف فرما، ہمیں آزمائش میں نہ لاؤ بلکہ برائی سے بچا۔ بادشاہی، قدرت، جلال ہمیشہ تک تیرے ہیں، آمین۔ اب ہمارے خداوند یسوع مسیح کا فضل، پاک روح کی رفاقت اور شرکت حاضرین پر، تمام مقدسین پر اب سے لے کر اب تک ہوتی رہے، آمین۔ خداوند آپ کے ساتھ ہو۔ آخر میں یہی کہنا چاہتا ہوں کہ آپ اس چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں اور بیل آئیکن کو پریس کرنا نہ بھولیں۔ جیسے ہی آپ بیل آئیکن کو پریس کریں گے تو اس چینل پر بننے والی ہر ایک نئی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ کو بر وقت ملے گی۔ خداوند آپ کو اور آپ کے گھرانوں کو بڑی برکت دے، آمین۔ خداوند آپ کے ساتھ ہو اور آپ کی حفاظت کرے، آپ کا نگہبان ہو، آمین۔